खुदावंद यीशु मसीह के ज़िंदा बाबरकत और जलाली नाम में आप सबकी सलामती हो। सारा का सारा इज़्ज़त जलाल खुदा बाप, खुदा बेटे, खुदा रुल्स को देती हूँ। मेरे जीज़ो, आज के पाक कलाम को अपने बदनों के लिए मांगते हैं ताकि हमारी बदन शिफा पाएँ। आज के पाक कलाम को अपनी रूहों के लिए मांगते हैं ताकि हमारी रूहें निजात पाएँ। पाक कलाम तासीर करता है, असर करता है। इस ईमान से हम पाक कलाम को अपने लिए मांग लेते हैं और पूरी दुनिया के लिए अमन सलामती मांगते हैं। आमीन। मेरे चीज़ों, आज कलाम का जो टॉपिक है वो है आदम का नसबनामा। पैदाइश के चौथे बाब में हमने काइन और हाबिल के मुतल्लिक सीखा और सीख चुके हैं। आज हम आदम के तीसरे बेटे सीद के मुतल्लिक और उसकी नस्ल में से नूह तक सीखेंगे। हम कलाम मुक़द्दस में से पढ़ेंगे। कलाम मुक़द्दस की मैं तलावत करूँगी। पैदाइश 4 बाब उसकी 25 आयत, द बुक ऑफ जेनेसिस चैप्टर 4 वर्स 25। कलाम मुक़द्दस में यूँ लिखा है, और आदम फिर अपनी बीवी के पास गया और उसके एक और बेटा हुआ और उसका नाम सीत रखा। और वो कहने लगी कि खुदा ने हाबिल के एवज जिसको काइन ने कत्ल किया मुझे दूसरा फर्जंद दिया। आमीन, हालेलुया। मेरे जीजो, आदम और हवा के 2 बेटे पैदा हुए थे जब उन्हें बागे अदन से निकाला गया था। और जब इस ज़मीन पर जो औलाद पैदा हुई थी अम्मा हवा और बाबा आदम से, वो थे काइन और हाबिल। काइन ने हाबिल को कत्ल कर दिया और खुदावन के हजूर से, और खुदावन ने उसको अपने हजूर से दूर कर दिया और वो खुदावन के हजूर से निकल कर नूद के इलाका में जा बसा। और कलामी खुदा में से हमने पिछले हिस्सा में काइन और उसकी नस्ल के मुतालिक सीखा है कि आदम का नसबनामा काइन से नहीं चला, क्योंकि काइन की औलाद में से 7 पुश्त तक का जिक्र मिलता है। उसके बाद आदम का एक और बेटा हुआ जिसका नाम उन्होंने सीत रखा। सीत का मतलब है एवजी, क्योंकि हवा ने कहा कि खुदा ने हाबिल के एवज मुझे दूसरा फर्जंद दिया। मेरे जीजो, हम आदम की नस्ल के बारे में मज़ीद पढ़ेंगे। पैदाइश की किताब उसका 5 बाब उसकी पहली 2 आयात। कलाम मुक़द्दस में यूँ लिखा है, ये आदम का नसबनामा है। जिस दिन खुदा ने आदम को पैदा किया तो उसे अपनी शबी पर बनाया, नारो नारी उनको पैदा किया और उनको बरकत दी। और जिस रोज़ वो खलक हुए उनका नाम आदम रखा। आमीन, हालेलुया। मेरे जीजो, खुदाम ने जब आदम को बनाया तो उसको अपनी सूरत पर, अपनी शबी पर बनाया और उसको ज़मीन पर तमाम मखलूक़ात पर इख्तियार बख्शा और उनको बरकत दी कि बढ़ो और ज़मीन को मामूर और माकूम करो। पैदाइश 5 बाब 3 आयत में कलाम मुक़द्दस में लिखा है, और आदम 130 बरस का था जब उसकी सूरत और शबी का एक बेटा उसके यहाँ पैदा हुआ और उसने उसका नाम सीत रखा। आमीन, हालेलुया। मेरे जीजो, आदम की सूरत और शबी से मुराद ये है कि जिस तरह आदम खुदाम का खौफ रखता था, जिस तरह गुनाह से पहले आदम खुदा की हजूरी में अपनी ज़िंदगी गुजारता था, जिस तरह वो खुदा की आवाज़ को सुनने वाला था, जिस तरह वो अपने गुनाह पर पशेमान होने वाला था, एक ऐसा ही बेटा खुदा ने आदम को बख्शा जिसका नाम उन्होंने सीत रखा। हम कलाम मुक़द्दस में से मज़ीद सीखेंगे। पैदाइश की किताब 4 बाब उसकी 26 आयत में, और सीत के यहाँ भी एक बेटा पैदा हुआ जिसका नाम उसने अनूस रखा। उस वक्त से लोग यहोवा का नाम लेकर दुआ करने लगे। हालेलुया, आमीन। मेरे जीजो, आदम की तीसरी पुश्त में सीत का बेटा अनूस पैदा हुआ। अनूस का मतलब है आदमी। बुजुर्ग आदम से बेशक गुनाह सरजद हुआ, लेकिन उससे पहले वो खुदावन के साथ अपना वक्त गुजारते थे। उनको खुदावन की हजूरी का तजर्बा था। सबसे अच्छी बात जो थी वो ये थी कि उनको अपने उस गुनाह पर पशेमानी थी। तो जिस तरह गुनाह नस्ल दर नस्ल मुंतकिल हुआ,
اسی طرح اچھی عادتیں، روحانی برکتیں بھی ان کی نسل میں آئیں، تو جس طرح سے وہ دعا کرتے تھے اسی طرح سے سیت اور اس کی نسل بھی خداوند کے نام سے دعا کرنے لگی۔ میرے عزیزو، آپ پیدائش 5 باب اس کی 4 آیت سے لے کے 17 آیت تک آدم سے محلویل تک کا نسب نامہ خود بائبل سٹڈی کر سکتے ہیں، پڑھ سکتے ہیں۔ ہم کلام مقدس میں سے مزید پڑھیں گے۔ پیدائش کی کتاب 5 باب 18 آیت اور اس کی 23 اور 24 آیت۔ کلام مقدس میں 18ویں آیت میں یوں لکھا ہے، اور یارد 162 برس کا تھا جب اس سے ہنوک پیدا ہوا، اور آگے 23 آیت میں لکھا ہے، اور ہنوک کی کل عمر 365 برس کی ہوئی، اور ہنوک خدا کے ساتھ ساتھ چلتا رہا اور وہ غائب ہو گیا کیونکہ خدا نے اسے اٹھا لیا۔ ہاللیلویا، آمین۔ میرے عزیزو، آدم سے 7 پشت میں ہنوک پیدا ہوا، اور جب دنیا کا شروع ہوا تھا تو عمریں 1900 تک تھیں، 900 سے اوپر تک تھیں تقریباً، اور پھر اس کے بعد عمریں کم ہوتی گئیں، اور آدم سے 7ویں پشت میں ہنوک پیدا ہوا۔ ہنوک کا مطلب ہے تقدیس کیا ہوا، پاک کیا ہوا۔ بزرگ ہنوک، جیسا کہ اس کے نام کا مطلب ہے پاک کیا ہوا، تو وہ اسی پاکیزگی میں خداوند کے ساتھ چلتا رہا۔ وہ خداوند کے حکموں پر چلتا رہا اور غائب ہو گیا کیونکہ خدا نے اسے اٹھا لیا۔ یہ پہلا انسان ہے میرے عزیزو اس زمین پر۔ جب اماں ہوا بابا آدم سے اس دنیا پر انسان پیدا ہوئے، یہ پہلا انسان ہے جو زندہ آسمان پر اٹھا لیا گیا ہے۔ ان کے بعد بزرگ ایلیا کو خدا نے زندہ آسمان پر اٹھا لیا۔ اس کے بعد خداوند یسوع المسیح مردوں میں سے زندہ ہو کر آسمان پر اٹھائے گئے۔ اور پیدائش 5 باب اس کی 25 اور 27 آیت کو آپ کلام مقدس میں سے خود پڑھیں اور آپ کو یہ پتہ چل جائے گا۔ ہم مزید کلام مقدس میں سے سیکھیں گے۔ پیدائش کی کتاب اس کا 28 باب اس کی 29 آیت میں کلام مقدس میں یوں لکھا ہے، اور لمک 182 برس کا تھا جب اس سے ایک بیٹا پیدا ہوا، اور اس نے اس کا نام نوح رکھا اور کہا کہ یہ ہمارے ہاتھوں کی محنت اور مشقت سے جو زمین کے سبب سے ہے، جس پر خدا نے لعنت کی ہے، ہمیں آرام دے گا۔ آمین، ہاللیلویا۔ میرے عزیزو، نوح کا مطلب ہے آرام، تسلی۔ بزرگ نوح کے باپ نے اس کا نام اسی لیے رکھا کہ جس زمین پر خدا نے لعنت کر رکھی ہے، جو بزرگ آدم کی سزا کے باعث تھی، زمین تیرے سبب سے لعنتی ہوئی، مشقت کے ساتھ تو عمر بھر اس کی پیداوار کھائے گا، اس سے ہمیں آرام ملے گا۔ اور ایسا ہوا بھی۔ اس کے بارے میں ہم طوفان نوح والے حصے میں سیکھیں گے۔ پیدائش 5 باب اس کی 30 اور 31 آیت کو آپ خود پڑھ سکتے ہیں، اس کی اسٹڈی کر سکتے ہیں، اور ہم آگے بڑھیں گے اور کلام مقدس کو مزید سیکھیں گے۔ پیدائش 5 باب اس کی 32 آیت کو کلام مقدس میں یوں لکھا ہے، اور نوح 500 برس کا تھا جب اس سے سیم، حام اور یافت پیدا ہوئے۔ آمین، ہاللیلویا۔ میرے عزیزو، بزرگ نوح کے 3 بیٹے تھے، اور تینوں بیٹے طوفان کے بعد انہی سے تمام قومیں نکلیں اور پوری دنیا کا وجود آیا۔ آج میرے لیے اور آپ کے لیے پیغام ہے، جس طرح بزرگ ہنوک اور بزرگ نوح نے خدا کے ساتھ وفاداری دکھائی، ہمیں بھی خداوند کے ساتھ وفادار رہنے کی ضرورت ہے، اور اپنی اولاد کو بھی سکھانا ہے کہ وہ بھی خداوند کے ساتھ وفادار رہیں، خداوند کے ساتھ ساتھ چلیں، کیونکہ جتنے نبی اس دنیا میں آئے اور جتنی وفادار لوگ اس دنیا میں آئے، وہ سب خداوند کے ساتھ وفادار ہیں، اور انہی میں سے خداوند نے ان کا چناؤ کیا، اور ہم میں سے بھی خداوند بہتوں کو چنتے ہیں اپنے کام کے لیے۔ بس ضرورت یہ ہے کہ ہم خداوند کے ساتھ وفادار رہیں اور اپنے اولاد کو بھی وفاداری خدا کے ساتھ سکھائیں تاکہ ہم برکت پائیں۔ آج کے پاک کلام کے وسیلہ سے خداوند ہم سبوں کو بڑی برکت دے۔ آمین، آمین، آمین۔ جے یسوع دی۔ گاڈ بلیس یو آل۔ گاڈ از گڈ۔ گاڈ از سو گڈ آل دا ٹائم۔ آمین۔